यूके से डिपोर्ट हुआ है, यूएसए से डिपोर्ट हुआ है, लेकिन मेक्सिको एयरपोर्ट से डिपोर्ट हो जाना क्यों, क्या वजह है? फैमिली वीज़ा हो गया, स्टूडेंट वीज़ा हो गया, ठीक है, कोई भी वीज़ा है वो डायरेक्टली इशू होता है एम्बेसी से। लेकिन फैमिली वीज़े पे अगर कोई आता है तो उसको डिपोर्टेशन बहुत रेयर होता है, बहुत कम चांसेस होते हैं कि फैमिली वीज़े पे किसी को डिपोर्ट किया हो। पे एक्सपेंसेस होता है कि लड़की को पाकिस्तान भिजवाते हैं, वहाँ पे शादी करते हैं, शादी के बाद लड़की वापस आती है। रियल केसेस बहुत हैं, मतलब जेन्युइन केसेस के जो वाकई लड़की जो है वो प्यार करती है लड़के से, इंटरनेट पे उनकी मुलाकात होती है 3 महीने 5 महीने व्हाटएवर, ओके, लड़की पाकिस्तान की कितना अर्सा वहाँ पे रही है जी? 1 वीक रही है क्या? हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। इमिग्रेशन के हवाले से कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट्स ही मैंने कहा आपके साथ शेयर कर लूँ। रिसेंटली कुछ केसेस ऐसे हुए हैं जहाँ पर पाकिस्तानियों को जिनके पास ऑलरेडी मेक्सिको का वैलिड वीज़ा था, यहाँ एयरपोर्ट पर आए और यहाँ से उनको डिपोर्ट कर दिया गया है। क्या वजूहत हुई हैं, कौन सा वीज़ा था उनके पास, क्यों डिपोर्ट किया उन्हें, ये सब कुछ डिस्कस करते हैं आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल वाला आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली सारी वीडियो डायरेक्टली आप तक पहुंच जाएं। तो स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। जिस दिन मैंने अपने इस चैनल पर पहली वीडियो बनाई थी तो मैंने वहाँ पे मेंशन किया था कि पाकिस्तानी, इंडियंस, बांग्लादेशी, इन लोगों को मेक्सिको से क्यों डिपोर्ट किया जाता है। तो उसकी मेन रीज़न जो मैंने आपको बताई थी कि यहाँ पर जो पाकिस्तानी ऑलरेडी पहले से मौजूद हैं, कई सालों से मौजूद हैं, उनके पास ऑलरेडी अच्छे खासे बिजनेसेस हैं, तो उन्होंने साथ में ये एक्स्ट्रा बिजनेस स्टार्ट किया था कि यहाँ से वो वर्क वीज़ा इशू करते थे, पाकिस्तान से बंदों को मंगवाते थे, इंडिया से बंदों को मंगवाते थे, वर्क वीज़ा पर उनसे पैसे लेते थे। तो ये एक तरह से ह्यूमन ट्रैफिकिंग आप कह दें, यानी इलीगल है, क्योंकि इतनी ज़्यादा तादाद में एक ही बंदा जो वर्क वीज़ा निकलवाता है अपने लिए, तो वो एक तरह से यहाँ पे इमिग्रेशन में उसका रिकॉर्ड बन जाता है कि ये बंदा जो है अपने बिज़नेस पे बार बार जो पाकिस्तान से या इंडिया से वर्क वीज़े पे बंदे मंगवा रहा है। पहले ये सिलसिला चलता रहा, लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा इशू हो गया वर्क वीज़ा, तो इमिग्रेशन में मतलब उनको एक तरह से पता चल गया कि ये अंडर द टेबल ये बिज़नेस चल रहा है। तो उन्होंने जितने भी वर्क वीज़ा पे बंदे आते थे पाकिस्तान से, उनको डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। बंदा पाकिस्तान से पैसे पे करता है यहाँ पे पाकिस्तानी को जो कि ये काम कर रहा है, ये बिज़नेस कर रहा है कि भाई मेरे लिए वर्क वीज़ा निकलवाने, 16 लाख लेते, 20 लाख लेते, 25 लाख लेते, जितने भी लेते थे। तो यहाँ से वर्क वीज़ा इशू होता था, वो बंदा पाकिस्तान से ट्रेवल करता वर्क वीज़े पे, यहाँ इमिग्रेशन पे आता एयरपोर्ट पे मेक्सिको पे, तो यहाँ से उसको डिपोर्ट कर देते। तो ये इस तरह से एक सिलसिला स्टार्ट हो गया। इसके अलावा जो टूरिस्ट आ रहे थे, यानी टूरिज़्म वीज़े पे जो आ रहे थे, विजिट वीज़ा पर जो आ रहे थे, उनको भी मेक्सिको ने डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। अभी मेक्सिको एक ऐसा कंट्री है कि आप कह सकते हैं कि भाई इतना बड़ा कंट्री तो है नहीं है ना, जिस तरह यूएसए हो गया, यूके हो गया, कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इतने बड़े बड़े कंट्रीज़ हैं। वहाँ पे चले बंदा एयरपोर्ट पर जाए, वहाँ से डिपोर्ट हो जाए तो बंदा सोचते भी है कि भाई हाँ जी यूके से डिपोर्ट हुआ है, यूएसए से डिपोर्ट हुआ है। लेकिन मेक्सिको एयरपोर्ट से डिपोर्ट हो जाना क्यों, क्या वजह है? देखिए, मेक्सिको का वीज़ा सबसे पहले हम देखते हैं। मेक्सिको का वीज़ा जो हम अप्लाई करते हैं, विजिट वीज़ा हो गया, वर्क वीज़ा हो गया, फैमिली वीज़ा हो गया, स्टूडेंट वीज़ा हो गया, ठीक है, कोई भी वीज़ा है वो डायरेक्टली इशू होता है एम्बेसी से। आपको इंटरव्यू के लिए खुद पर्सनली एम्बेसी जाना पड़ता है, वहाँ से आपका वीज़ा इशू होता है, कोई भी वीज़ा हो। एक चीज़, वीज़ा लगना ना या ना लगना वो एम्बेसी पे डिपेंड करता है। वर्क वीज़ा और फैमिली वीज़ा जो है उनके लेटर यहाँ मेक्सिको से इशू होते हैं इमिग्रेशन से, लेकिन इंटरव्यू के लिए आपको एम्बेसी जाना पड़ता है। एम्बेसी में आपका इंटरव्यू होता है और मोस्टली केसेस में इशू हो जाता है। वीज़ा इतना मुश्किल नहीं होता, इशू हो जाता है। वर्क वीज़ा भी इशू हो जाता है, फैमिली वीज़ा भी इशू हो जाता है, विजिट वीज़ा भी इशू हो जाता है, इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है, वहाँ से वीज़ा इशू हो जाता है। अब वो बंदा जब ट्रेवल करता है यहाँ मेक्सिको एयरपोर्ट पर, तो 99% चांसेस होते हैं कि उसको वहाँ डिटेन करेंगे। डिटेन का मतलब है वो उसको 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे वहाँ पे बिठा के रखेंगे, इंटरव्यू करेंगे। इंटरव्यू में क्या होता है मोस्टली केसेस में, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इंटरव्यू में वो तकरीबन वही क्वेश्चन पूछते हैं जो कि आप जब वीज़ा अप्लाई करने के लिए एम्बेसी जाते हैं और एम्बेसी में आपसे इंटरव्यू होता है, वहाँ पे जो क्वेश्चन किए जाते हैं।
अब ये क्या करते हैं, ये क्रॉस चेक करते हैं, अगर वहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो मैच नहीं कर रही होती तो इनको डाउट हो जाता है, तो फिर जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन करके बंदे को फंसा लेते हैं। एक चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि वो बंदे की हिस्ट्री चेक करते हैं, या बंदे को चेक करते हैं कि वो मतलब नर्वस है या कोई इस तरह की कुछ भी चीज़ देखते हैं तो वो उसको डिपोर्ट कर देते हैं। यहाँ मेक्सिको में डिपोर्टेशन बहुत आम है। रिसेंटली अभी 2 केसेस में जो पिछले 2 वीक में हुए हैं वो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले काफ़ी सारे लड़कों को जो विजिट वीज़े पे आते हैं उनको डिपोर्ट करते रहे हैं, लेकिन फैमिली वीज़े पे ये मेरे पास जो है वो सेकंड केस है कि जहाँ पे बंदे को फैमिली वीज़ा था उसके पास और उसको डिपोर्ट किया है। विजिट वीज़े में मैंने आपको पहले बताया कि काफ़ी लोगों को डिपोर्ट किया है, लेकिन ये केसेस जो है ये सिनेरियो उस वक्त ज़्यादा था जब डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत थी USA में, उसकी गवर्नमेंट थी। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो उसने मेक्सिको पर प्रेशर डाला हुआ था और मेक्सिको ने इमिग्रेशन के थ्रू पाकिस्तानी इंडियन पे प्रेशर डाला हुआ था, क्योंकि ये लोग आते थे यहाँ पे विजिट पे, स्पेशली इंडियंस या पाकिस्तानी या बांग्लादेशी, तो यहाँ से फिर इनकी कोशिश होती कि बॉर्डर क्रॉस करके USA चला जाए। उस वजह से बहुत ज़्यादा प्रेशर था मेक्सिको पे और वो विजिट वीज़े पे आने वाले को ज़्यादातर डिपोर्ट कर लेते थे। लेकिन फैमिली वीज़े पे अगर कोई आता है तो उसको डिपोर्टेशन बहुत रेयर होता है, बहुत कम चांसेस होते हैं कि फैमिली वीज़े पे किसी को डिपोर्ट किया हो पहले। लेकिन अभी 2 केसेस मेरे सामने ऐसे हुए हैं कि 2 केसेस पे कि फैमिली वीज़े पे डिपोर्ट किया है। ठीक है, फैमिली वीज़ा मैंने आपको बताया कि वर्क वीज़ा और फैमिली वीज़ा ऐसा होता है कि जो यहाँ से इशू होता है, जो नॉट लेटर है ना वो यहाँ इमिग्रेशन से इशू होता है। इंटरव्यू के लिए आपको जाना पड़ता है एम्बेसी, लेकिन इशू वो मेक्सिको से होता है, तो उसमें बहुत बहुत कम चांसेस होते हैं कि वो आपको डिपोर्ट करें। क्यों डिपोर्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ वजूहत, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप यहाँ फैमिली वीज़े पे आ रहे हैं या वर्क वीज़े पे आ रहे हैं, तो वर्क वीज़ा में मैंने आपको बताया कि बहुत सारे पाकिस्तानियों ने ये बिज़नेस किया है कि वो मतलब फेक वर्क वीज़ा इशू करते थे, लोगों से पैसे लेते थे, एक तरह का बिज़नेस था। तो उस वजह से इमिग्रेशन वालों को जब इस चीज़ का पता चला तो उन्होंने डिपोर्ट करना शुरू कर दिया वर्क वीज़े पे। अभी फैमिली वीज़े पे क्या मसला हो रहा है, फैमिली वीज़े पे सेम चीज़ स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे हमारे पास पाकिस्तानी कम्युनिटी ऐसी है, लेकिन ये बहुत शॉकिंग न्यूज़ है, बहुत शॉकिंग इन्फॉर्मेशन है। ऐसी हमारे पास कम्युनिटी है, ऐसे लोग हैं हमारे पास कि जो यहाँ लड़कियों को पैसे देते हैं। ठीक है, पाकिस्तान से एक बंदा कहता है कि मैंने मेक्सिको जाना है, वो क्या करते हैं, इस बंदे से कांटेक्ट करते हैं। ये बंदे क्या करते हैं, पाकिस्तानी से पैसे लेते हैं, वहाँ पे वट एवर जितने भी लेते हैं, 20 लाख लेते हैं, 30 लाख लेते हैं, 10 लाख लेते हैं, जितने भी लेते हैं। यहाँ पे लड़की को वो पैसे देते हैं कि भाई ये तेरी अमाउंट है, ठीक है, एक परसेंटेज उसको दे देते हैं, ये तेरे पैसे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान का टिकट परचेज़ करते हैं, उसके लिए पाकिस्तान में जितना एक्सपेंसेस होता है कि लड़की को पाकिस्तान भिजवाते हैं, वहाँ पे शादी करते हैं, शादी के बाद लड़की वापस आती है और यहाँ पे उसका जो फैमिली वीज़ा है वो स्टार्ट हो जाता है। फैमिली वीज़ा यहाँ से इशू होना बहुत सिंपल है। आपको क्या चाहिए होता है, पाकिस्तान से सिर्फ मैरिज सर्टिफिकेट चाहिए होता है और जो लड़का है उसके पासपोर्ट की कॉपी चाहिए होती है, कुछ भी नहीं है उसके अलावा। तो यहाँ पे ऑफिस में जाते हैं, जो लोकल ऑफिस होता है वहाँ पर रजिस्टर करते हैं, इमिग्रेशन से नॉट लेटर इशू हो जाता है। पहले बहुत टाइम लगता था, अभी मतलब एक दिन में, एक वीक में, 10 दिन में लेटर निकल आता है। तो वहाँ पे लड़के जाते हैं एम्बेसी में, वहाँ पे उसका वीज़ा स्टैम्प होता है और मेक्सिको आ जाते हैं। तो ये एक तरह से अभी देखें इसमें रियल केसेस बहुत हैं, मतलब जेन्युइन केसेस के, जो वाकई लड़की जो है वो प्यार करती है लड़के से, इंटरनेट पे उनकी मुलाकात होती है, लड़की पाकिस्तान जाती है, शादी करते हैं, लड़का फिर यहाँ पे आते हैं फैमिली वीज़े पे। जेन्युइन केसेस हैं, बहुत हैं। लेकिन अभी ये जो फेक मैरिजेस वाला सिस्टम स्टार्ट हो चुके हैं ना, ये यहाँ के पाकिस्तानी जो बदबख्त लोग हैं ना, कि जो हर जगह पे पाकिस्तान की इमेज जो है ना वो मतलब बद से बदतर कर रहे हैं। अभी ये लोग जो यहाँ पे शादी का ये बिज़नेस इन्होंने स्टार्ट किए है, मैंने आपको बताया कि लड़की को पैसे देते हैं, लड़की पाकिस्तान जाती है। अभी मसला क्या होता है, लड़की जो है ना वो पाकिस्तान जाती है 1 वीक के लिए, 2 वीक के लिए या 3 वीक के लिए, ठीक है, मतलब एवरेज आप लगा लें 2 वीक के लिए जाती है। 2 वीक के लिए पाकिस्तान जाती है, शादी होती है, वापस आती है, यहाँ पे उसका वीज़ा अप्लाई हो जाता है लड़के का। अभी इमिग्रेशन वालों को डाउट हो गया इस पे भी कि यहाँ पे ये सिस्टम स्टार्ट हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि पूछते हैं लड़के से कि जो लड़की पाकिस्तान की है आपके साथ कितना अर्सा रही है, आपकी मुलाकात कब हुई है? वो कहता है जी हमारी मुलाकात इंटरनेट पे हुई है, फेसबुक पे हुई है, ठीक है, 3 महीने 5 महीने वट एवर। ओके, लड़की पाकिस्तान की कितना अर्सा वहाँ पे रही है जी? 1 वीक रही है, क्या 2 वीक रही है? मतलब शॉकिंग है ना कि आपकी वाइफ यहाँ से जा रही है पाकिस्तान सिर्फ 2 वीक के लिए, मतलब 30,000 40,000 लेट्स सपोज के लिए 2,000 $3,000 जो खर्च करके पाकिस्तान जा रहे हैं सिर्फ 1 वीक के लिए, 2 वीक के लिए, 3 वीक के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली इमिग्रेशन वालों को क्या होता है, डाउट हो जाते हैं। अब लड़का जब इमिग्रेशन पे आता है यहाँ एयरपोर्ट पे ना, तो उससे क्वेश्चन मतलब
میں آپ کو بتاتا ہوں بہت کم ہوتا ہے ایسا ہے کہ یہاں پہ ڈپورٹ کر دیتے ہیں فیملی ویزے پہ، لیکن جو 2 کیسز ہوئے ہیں ان کی میں آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دیتا ہوں کہ کیوں ان کو ڈپورٹ کیوں ہیں. جو لاسٹ جو ڈپورٹ ہوا اس سے میری کانٹیکٹ نہیں ہوا کہ اسے کیوں ڈپورٹ کیا، لیکن اس سے پہلے والے کی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور اس کے علاوہ جو کچھ وجوہات ہو سکتی ہیں کہ جس کی بیس پہ یہاں سے ڈپورٹ کیا جاتا ہے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ ذہن میں لازمی رکھیے گا. ایک چیز یہ ہے کہ آپ کی جو آن لائن جو ملاقات ہوئی ہے، آن لائن جو آپ کا ریلیشن شپ بلڈ ہوا ہے اس کو کتنا عرصہ ہوا ہے، آپ کے ڈیوریشن میں ڈپینڈ کرتا ہے کتنے عرصے سے آپ ایک دوسرے کو جانتے ہیں آن لائن. دوسری چیز، لڑکی جب پاکستان گئی ہے پاکستان میں کتنا عرصہ رہی ہے، ٹھیک ہے، 2 چیزیں. تیسری چیز، جب آپ کی شادی ہو جاتی ہے، شادی میں آپ کے پیرنٹس ایگری ہیں، لڑکی کے پیرنٹس ایگری ہیں، یہ کوشچن بھی آپ سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے. 3. چوتھی چیز، لڑکی جو ہے اس کا نام کیا ہے، پورا نام کیا ہے. ابھی یہاں پہ مسئلہ کیا ہوتا ہے، بہت سمپل سی چیز ہے نا، لڑکی کا نام کیا ہے ڈیفینیٹلی ہر کسی کو پتہ ہو، اس کی گرل فرینڈ کا نام، اس کی وائف کا نام تو ہر کسی کو پتہ ہوتا ہے. لیکن مسئلہ کیا ہے، یہاں پہ جو لڑکیاں ہیں نا ان کا نام جو ہے بہت لینتھی ہوتا ہے. ایک نام تو ہوتا نہیں، اس کے 2 یا 3 یا 4 نام ہوتے ہیں. اس کا نام، اس کے والد کا جو لاسٹ نیم ہوتا ہے، والدہ کا لاسٹ نیم ہوتا ہے، اور سم کیسز میں 4 نام ہوتے ہیں اس کے، ٹھیک ہے، پورا نام ہوتا ہے. لڑکوں کو پورا نام یاد نہیں ہوتا، اتنا مشکل ہوتا ہے. مطلب لگا لیں آپ جی کہہ رہے ہیں کہ الزبتھ روڈریگیز مارتینز گونزالوس، ٹھیک ہے، اتنا لمبا نام ہے، کس کو یاد رہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ لڑکے کو نا اس کی اپنی وائف کا پورا نام آنا چاہیے. اور سم کیسز میں ایسے ہوتا ہے کہ اس کو نہیں آتا، پورا نام نہیں آتا، صرف فرسٹ نیم آتا ہے یا سیکنڈ نیم آتا ہے، تو وہ اسی پہ گزارا کرتے ہیں. دوسری چیز، لڑکی یہاں پہ کیا کرتی ہے، کہاں پر رہتی ہے، اس کا ایڈریس کیا ہے. کچھ کیسز میں ایسے ہوتا ہے کہ لڑکے ایڈریس لکھ کے رکھ لیتے ہیں، کچھ کیسز میں انہیں زبان یاد ہوتا ہے، لیکن کچھ میں ایسے ہوتا ہے کہ نہیں پتہ ہوتا ہے کہ وہ یہ پتہ ہوتا ہے کہ میکسیکو سٹی میں رہتی ہے، پوئلہ میں رہتی ہے، لیکن ایڈریس کا نہیں پتہ کون سی اسٹریٹ ہے، ہاؤس نمبر کیا ہے، لڑکی کرتی کیا ہے، لڑکی کے بھائی کتنے ہیں. تو اس طرح کے کچھ کوشچن ہوتے ہیں کراس چیک کرنے کے لیے. تو ہو سکتا ہے آپ جب انٹرویو کے لیے جاتے ہیں وہاں پہ آپ سے اس طرح کے کوشچن نہ ہوں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ اگر آتے ہیں امیگریشن میں ایئرپورٹ پر، تو جب انہیں ڈاؤٹ ہو جاتا ہے تو پھر وہ اس طرح کے کوشچن کرنا اسٹارٹ کر لیتے ہیں. اور لینگویج بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. یہاں پہ ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے آلریڈی اس پہ ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ کون سے کوشچن آپ سے ہو سکتے ہیں انٹرویو کے وقت. جو ایمبیسی میں آپ کا انٹرویو ہے نا، تو اس کی پورے میں نے لسٹ بنائی ہوئی ہے، وہ آپ نیچے جا کے میری ویڈیو میں چیک کر سکتے ہیں، یا میں اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، ضرور چیک کیجیے گا. ضروری نہیں ہے کہ سارے کوشچن آپ سے ہوں، لیکن آپ کو پریپیئر ہونا چاہیے. یہ آپ کو انٹرویو کے وقت بھی کام آئے گا، اور جب امیگریشن پہ آتے ہیں آپ یہاں پہ، اس وقت بھی آپ کو یہ بہت زیادہ ہیلپ کرے گی. ابھی لینگویج کا مسئلہ کیا ہوتا ہے، ایسے کیسز میں نے دیکھے ہیں کہ جہاں پہ لڑکے کو انگلش نہیں آتی اور لڑکی کو انگلش نہیں آتی، لڑکے کو اسپینش نہیں آتی. اب ان کی کمیونیکیشن کیسے ہوتی ہے؟ یہاں پہ میکسیکن میں زیادہ لڑکیاں جو ہے نا وہ اسپینش بولتی ہیں، انہیں انگلش نہیں آتی. پاکستان میں لڑکے جو ہیں وہ کچھ گزارا کر لیتے ہیں، ٹوٹی پوٹی انگلش بول لیتے ہیں. ابھی ان کی کمیونیکیشن کیسے ہوگی؟ کیا کرتے ہیں وہ؟ گوگل ٹرانسلیٹر یوز کرتے ہیں. آن لائن فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، انسٹاگرام پہ گوگل ٹرانسلیٹر چل جاتے ہیں. آپ نے اپنی زبان میں انگلش میں لکھا ہے یا اردو میں لکھا ہے گوگل ٹرانسلیٹر نے اس کو اسپینش میں کنورٹ کیا، کاپی کیا، اور آپ نے پیسٹ کر کے اس کو لڑکی کو بھیج دیا کہ یہ بات میں نے آپ سے کہنی ہے، ٹھیک ہے. وہ بھی مطلب الٹی پلٹی ہو جاتی ہے. تو لڑکی جو ہے وہ کیا کرتی ہے، اسپینش میں لکھتی ہے، اس کو کنورٹ کرتی ہے، ٹرانسلیٹ کرتی ہے انگلش میں، اور لڑکے کو بھیج دیتی ہے. ابھی یہاں پہ بہت زیادہ کمیونیکیشن گیپ ہوتا ہے. نہ صرف یہ کہ لڑکی جب پاکستان جاتی ہے وہاں پہ بھی ان کی کمیونیکیشن اس طرح سے نہیں ہوتی، ایک دوسرے کو وہ چیز سمجھا نہیں سکتے، تو یہ بہت زیادہ پرابلم ہوتا ہے. تیسری اس میں لینگویج کے جو ہے، لڑکی لڑکا چلا آپس میں گزارا کر لیتے ہیں. کہتے ہیں نا پیار کے لیے کسی لینگویج کی ضرورت نہیں ہوتی، کسی زبان کی ضرورت نہیں ہوتی، اشاروں سے بھی بندہ کام چلا لیتا ہے، دل سے بھی بندہ کام چلا لیتا ہے. لیکن امیگریشن والا جو ہے نا وہ پھر یہ نہیں سمجھتا کہ آپ جو ہے نا پیار کرتے ہیں، اگر حقیقی پیار کرتے ہیں. تو وہاں پہ یہ پرابلم ہوتی ہے کہ لڑکے کو انگلش نہیں آتی یا اسپینش نہیں آتی، اور پوچھتے ہیں کہ آپ اپنی وائف سے کمیونیکیشن کیسے کرتے ہیں. اگر وہاں پہ آپ بتائیں گے کہ میں جو ہے نا گوگل ٹرانسلیشن یوز کرتا ہوں یا گوگل ٹرانسلیٹر یوز کرتا ہوں، تو امیگریشن والا کیا کریں گے؟ بھائی یہ کیسی آپ کی جو ہے نا ریلیشن شپ ہے کہ جہاں پہ آپ ٹرانسلیٹ کر کے چیزیں یوز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، تو کیسا آپ کا ریلیشن ہے؟ تو ایک طرح سے انہیں مطلب شک ہو جاتا ہے، ڈاؤٹ ہو جاتا ہے. پھر وہاں سے بہت سارے کوشچن کرتے ہیں، پھر لڑکا نروس ہو جاتا ہے. اس نروس میں پھر یہ کیا ہوتا ہے کہ بھائی یہ کہتے ہیں کہ یہ ریلیشن جو ہے فیک ہے، تو اس پہ وہ ڈپورٹ کر دیتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ہیں. آلریڈی میں نے اس پہ ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، جو انٹرویو کے وقت آپ جو کوشچننگ ہوگی تو کائنڈلی وہ چیک کیجیے گا. اگر آپ سیریس ہیں تو لینگویج جو ہے نا اسپینش جو ہے بیسک جو ہے نا کم سے کم لازمی سیکھیں، بہت ضروری ہے. نہ صرف یہ کہ آپ اپنی
جو فیوچر وائف ہے یا گرل فرینڈ ہے اس سے کمیونیکیشن میں آپ کو ایزی ہوگی، بلکہ آپ جب انٹرویو کے لیے جائیں گے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو ہیلپ فل کرے گی، جب آپ امیگریشن پہ آتے ہیں وہاں پہ بھی آپ کے لیے بہت زیادہ مددگار ہوگی، جب آپ میکسیکو آتے ہیں تو یہاں پہ بہت زیادہ آپ کے لیے ایزی ہوگا کہ آپ کو کچھ نہ کچھ جو ہے نا بیسک اسپینش آتی ہے۔ میکسیکو میں جو ہے نا انگلش بہت کم لوگ بولتے ہیں، تو اس لیے اگر آپ نے یہاں پہ رہنا ہے تو آپ جو ہے نا تھوڑی بہت کوشش کر کے لینگویج جو ہے وہ ضرور سیکھیں، اسپینش بیسک کم سے کم لازمی سیکھ کرنا ہے یہاں پہ۔ تو یہ 2-3 چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، کیونکہ ہماری جو پاکستانی کمیونٹی ہے نا وہ دنیا میں کہیں بھی جاتی ہیں، اس میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ وہ پوری پھر کمیونٹی کو بدنام کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا ایک گندی مچھلی جو ہوتی ہے نا پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے، تو وہ چکر یہاں پہ ہوتا ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پہ ورک ویزا کا یہ سسٹم انہوں نے اسٹارٹ کر دیا تھا کہ ورک ویزا یہاں سے فیک ایشو کرتے تھے، بندے منگواتے تھے، اور پھر امیگریشن والوں نے اس پہ ساتھی کر دیا۔ ابھی ورک ویزا کے بجائے فیملی ویزا پہ انہوں نے اسٹارٹ کر دیے کہ فیملی ویزا پہ یہاں پہ لڑکیوں کو پیسے دیتے ہیں، پاکستان جاتی ہے شادی کر کے لڑکی کو یہاں لے آتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک طرح سے ایک بزنس ہے۔ میں نہیں کہتا کہ سارے کیسز ایسے ہوتے ہیں، لیکن ابھی اگر امیگریشن والوں کو اس چیز کا مطلب ہو جاتا ہے، انہیں ڈیفینیٹلی سی بات ہے، اگر ہفتے میں 3-4 بندے ایسے آ رہے ہیں پاکستان سے جو شادی کر کے آ رہے ہیں، کسی اور ملک سے اتنے بندے شادی کر کے نہیں آ رہے جتنے پاکستان سے آ رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے امیگریشن والے پھر یہ چیزیں سوچیں گے بھائی یہ کیا چل رہا ہے، تو اسی لیے انہوں نے پھر پاکستانیوں پہ یہ ساتھی اسٹارٹ کر دیے۔ بہت میں نے آپ کو بولا ہے نا کہ فیملی ویزا ایسا ویزا ہے کہ جہاں پہ دنیا میں کہیں بھی آپ وہ امیگریشن ایئرپورٹ پر آ کے آپ کو ڈپورٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ فیملی ویزا جو ہوتا ہے وہ اس کنٹری سے ایشو ہوا ہوتا ہے کہ یہاں پہ آپ کی وائف ہوتی ہے، سارے ڈاکومنٹس لیگل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جینوئن ہوتے ہیں، اور بینگ اے سٹیزن آف دیٹ کنٹری جو لڑکی ہوتی ہے لڑکا ہوتا ہے اس کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنی فیملی کو اپنے ساتھ یہاں پہ بلا لے۔ تو جب یہاں سے سارا کچھ ایشو ہو جاتا ہے امیگریشن سے، تو پھر کوئی چانس نہیں بنتا ہے کہ جو امیگریشن والے جو کیا کہتے ہیں اس کو ایئرپورٹ جو امیگریشن ہے وہ آپ کو وہاں سے ڈپورٹ کر لے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن ایسا ہوتا ہے تو پھر بیہائنڈ دا جو ریزنز ہوتی ہیں نا اس کے نا وہ بہت خطرناک ہوتی ہیں۔ تو یہ وجوہات ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس کی بیس پہ یہاں سے فیملی ویزا پہ لوگوں کو بھی ڈپورٹ کر رہے ہیں، تو بہت دکھ کی بات ہے۔ اسی لیے اگر آپ کا فیملی ویزا ہے تو کائنڈلی آپ اپنے جو سارے ڈاکومنٹس ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہوں کہ میں آلریڈی بہت زیادہ ڈیٹیل ہے میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، آپ چیک کر لیں، پھر ریپیٹ کرتا ہوں تو ویڈیو جو ہے لمبی ہو جاتی ہے۔ تو اپنے ڈاکومنٹس، شادی کی پکچرز وغیرہ، کب ملے، کہاں ملے، لڑکی آپ کی وائف کے نام، برتھ ڈے، کام کیا کرتی ہے، رہتی کہاں پہ، فیملی کے کتنے افراد وغیرہ وغیرہ، آپ کی پرسنل انفارمیشن ایک دوسرے کو لازم پتہ ہونا چاہیے۔ اور اس کیس میں جب لڑکے کو ڈپورٹ کیا ہے نا تو وہاں پہ اسے اتنا بھی نہیں کہا گیا کہ آپ جو ہے نا اپنی وائف کو کال کر لیں، یا اس سے نمبر لے کے اس کی وائف کو کال کیا جائے کہ پوچھا جائے ہاں جی واقعی آپ کا ہسبینڈ ہے، آپ ایئرپورٹ پر ویٹ کر رہے ہیں کہ نہیں، لڑکے کو ڈپورٹ کر دیا بغیر کوئی وجہ بتائے۔ دوسرے کیس میں جو وزٹ پہ ہوا تھا 2-3 ویک پہلے، ایک دوست نے شیئر کیا تھا کہ وہ میرے خیال میں پتہ نہیں کون سے ملک کا اس کے پاس اسٹوڈنٹ ویزا تھا، اور اس کے علاوہ اس نے میکسیکو کا وزٹ ویزا لیا اور یہاں پہ وزٹ کے لیے آیا تھا، جینوئن وزٹ کے لیے، لیکن اسے یہاں پہ ایئرپورٹ سے ڈپورٹ کر دیا۔ بہت زیادہ وہ غصے میں تھا کہ بھائی کیسا کنٹری ہے، میں آسٹریلیا میں، شاید آسٹریلیا کا لڑکا تھا، کہ میں آسٹریلیا میں بھائی وہاں پہ 1.5-2 سال سے رہ رہا ہوں، اتنا بڑا کنٹری ہے، نام بھی ہے اس کا، اور میں جہاں یہاں پہ وزٹ پہ آتا ہوں یہاں سے مجھے ڈپورٹ کر لیتے ہیں، اس کنٹری کی حیثیت کیا ہے؟ تو حیثیت کی بات نہیں ہے، یہاں پہ امیگریشن کے یہ پرابلمس ہیں کہ یہاں سے ڈپورٹ کرتے ہیں۔ تو اسی لیے جو بھی آپ کو پاس ویزا ہو اپنی سارے جو ہے نا تیاری کر کے آئیں، اور اگر کوئی اور انفارمیشن چاہیے اس کے حوالے سے تو نیچے کافی ساری انفارمیشن، کافی ساری ویڈیوز ہیں، وہ ضرور چیک کیجیے گا۔ اور کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پہ فالو کر سکتے ہیں، میرا انسٹاگرام میں پاکستانی ان میحیکو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔